अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर है खिदमत है। 24 अगस्त 2024 से हफ्ते का दिन है और याद होगा आपको कि मैंने परसों जो मुख्तलिफ प्रोग्रामों में, चाहे डॉन में या यूट्यूब पे या कई जगहों पे, जो मैंने वजूह बयान की जलसा मुलतवी करने की, और वो हकायक पे यानी प्रैक्टिकबिलिटी के ऊपर, उसके ऊपर सारी गुफ्तगू थी। और इमरान खान साहब ने वही बातें कही जो मैं यानी जो परसेप्शन थी हम लोगों की कि ये पॉसिबिलिटीज़ हैं, और वो वही निकली जो नज़र आ रहा था ना कि ग्राउंड पे ऐसा क्या है। और नजम सेठी ने जो झूठ बोला है, कुछ मैं तो यानी अंदाज़ा लगाएं 1000 दफ़ा सोचें कि क्या लफ्ज़ आप इस्तेमाल करें किसी ख़ानदान के बारे में। इस तरह के तोहमत और इल्ज़ामत लगाने से पहले 1000 दफ़ा सोचना है। और ये लफ्ज़ वो ख़ुद कहते हैं, जनाब हकीकत खुलेगी तो टूट कर बिखर जाएगा। और ये इमरान खान और बुशरा बीबी अलहदा होने वाली हैं, अब अंदाज़ा लगाएं। वो लफ्ज़ प्लांटेड का, कोई शर्म करें अभी खुदारा। ये रेहाम खान नहीं है, रेहाम खान थी इस सवाल है। रेहाम खान के बारे में आप बड़ा कुछ सुन चुके हैं, मैं नहीं उनमें बात करना चाहता कि वो प्लांटेड थी या नहीं थी, छोड़ें। लेकिन बुशरा बीबी के बारे में सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर ऐसा होता तो ये इमरान तो कब का बिखर चुका होता। अब जब कुछ नजर नहीं आ रहा आपकी एस्टैब्लिशमेंट को, जो आप जैसे लोगों को, तो आप ये सारा कुछ कर रहे हैं, ठीक है ना जी। और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का फैसला भी कर लिया है। आलिया हमजा की हफाजती ज़मानत हो चुकी है। और सबसे पहले जो है ना, वो मैं इमरान खान साहब ने जो मीडिया से गुफ्तगू की, वो बड़े ज़रूरी है कि जलसा मुलतवी क्यों किया है। उन्होंने कहा मुझे मालूमात दी कि ख़त्म नबूवत का मामला है, दीनी जमातें हैं, सड़कों पर हैं और इंतशार फैलने का ख़दशा है, इसलिए आज़म सफ़ाती और बैरिस्टर गौहर को बुला के मुलाकात की और जलसा मुलतवी करने की। अगर ना ऐसा ना करता तो ख़दशा था कि एक और नया नहीं, यही बातें मैंने आपके सामने पीटीआई के गले में डाल दिया जाता। आखिरी मरतबा जलसा मुलतवी कर रहा हूँ। 8 सितंबर को एनओसी जारी किया गया। 8 सितंबर को किसी ने रुकावट डालने की कोशिश की तो वो खुद जिम्मेदार होंगे। फार्म 47 वालों और नूली को जब भी खदशा होता है कि हमारी एस्टैब्लिशमेंट से बात हो तो 9 में ही याद आ जाता है, मैं कौन हूँ, मैं मुल्क की सबसे बड़ी जमात का सरबराह हूँ। इसलिए फैज़ हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा करता हूँ। मैं कभी नहीं चाहूँगा कि मुल्क में इंतशार हो जो पहले 9 में ही। जुडिशल इंक्वायरी नहीं की और होनी चाहिए जुडिशल इंक्वायरी, पता नहीं क्यों हुकूमत एक तरफ चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा कि मुद्दे मुलाजमत की तोसी के लिए गेम खेल गया, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में सीनियरिटी इफेक्ट करने की प्लान। ये सारा कुछ मैं आपके सामने रख चुका हूँ ताकि उनमें से किसी और को सामने लाके खड़ा किया जा सके। अगर हमूद रहमान रिपोर्ट पर अमल होता तो आज मुल्क में जमहूरी होती। ओपन ट्रायल से मुल्क का फ़ायदा ही होगा, हमूद रहमान रिपोर्ट आने पर अमल दरामद करने से होता है। और यहाँ जो गुफ्तगू एक चले मैं करते, यूटिलिटी स्टोर जो है वो बंद करने का फैसला है कि 11,000 मुलाजमीन बेरोज़गार करने का कह रहे हैं। यूटिलिटी स्टोर को आप प्राइवेटाइज़ कर देना, छोड़े वो बेचारे, अगर आप बंद करने की बजाय ना वो दे दें लोगों को, चेन दे दें, मैनेजमेंट कॉस्ट कम होगी, मुलाजमीन की तरफ आप जाएंगे। लेकिन इस तरह से आप ना किसी से मुंह से नवाला मत छीनिएगा। पर ये क्या करें, ये हुकूमत यही है, हुकूमत छीनने तो आई है। खुदकुशियाँ हो रही हैं यहाँ इस माशरे के अंदर। कौमी असम्बली का इजलास 5 शाम बजे चल गया है। अहम कानून साजी की जाएगी और सेनेट और कौमी असम्बली से पास न होने वाले बिल मुश्तरका इजलास में भिजवाए जाएंगे। और मखसूस किस्तों के हवाले से भी कौमी असम्बली में नई कानून साजी का इम्कान है और मैंने ऑलरेडी चैलेंज कर दिया हुआ है। अच्छा, एक बड़ा ही अहम मामला है और क्रेडिट जाता है जनाब सुन्नी इत्तेहाद के कौंसिल के सरबराह हामिद रज़ा साहब को, चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, जस्टिस इरफान सादात और जस्टिस यानी 3 जजेस जो है ना, जिन्होंने ये सारा फैसला लिखा था, उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर करने का ऐलान कर दिए। रेफरेंस बड़ा ज़बरदस्त बनता है, उस पर काम भी हो रहा है, ये मैं ख़बर दे देता हूँ आपको। कंप्लेंट और ज़्यादती की है, जिनको आइन और कानून का नहीं पता, जिनको दीन का नहीं पता, वो जज किस हैसियत से रह सकते हैं। जस्टिस काजी फ़ायज़ साहब बहुत दिले के बात, देखिए एक बात और बड़ी वाज़ेह बताता चलो, जिसने इमरान खान से टक्कर लिया उसका हाल क्या हुआ है आप सिर्फ यहाँ से देखें। आप सिर्फ इतना देखें, इमरान खान खामोशी से बैठा। और मैं आपको पहले भी कहता हूँ कोई जल्दी नहीं है बाहर आने की, कोई जल्दी नहीं है बाहर आने की। ये गलत फहमी है, ये सोच रहे हैं कि इमरान खान कोई नहीं, और आराम से बैठा हुआ है उसको। और ये मैं लफ्ज आपको बड़ी वजाहत के साथ था, जो वक्त जो कब्र में है वो बाहर नहीं, जो दिन जेल के अंदर है वो बाहर नहीं है। और इसकी मिसाल मैंने आपके सामने
بڑی دفعہ رکھی ہے. میں نے ایک مثال یہ رکھی کہ جو رزق اور پانی لکھا ہوا ہے نا جیل کے اندر وہ وہیں کھانا ہے. میرا رب بہتر سمجھتا ہے کہ کب آنا ہے کب نہ, اور میرے رب نے جب چاہا تو ایسے نکل کے آئے گا آپ کو سمجھ نہیں آئے گا. سارے معافیا مانگتے پھر رہے ہوں گے. ابھی تک تو فی الحال دیکھ لیں راندہ درگاہ جو عمران خان کے ساتھ لڑا ہے اور جس نے سامنے آ کے ایسا کیا اس کا حال کیا ہوا ہے. عالیہ حمزہ کی حفاظتی ضمانت 15 دن کی منظور ہو گئی ہے. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے سامنے اور متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا. ایک سرگودر 5 فیصلہ آباد میں اندازہ لگائیں کس بات کے مقدمے ہیں, یہ کس قانون کے تحت یہ مقدمے ہیں. اور عالیہ حمزہ کتنے دن جیل میں رہیں. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے یہ پوچھا اور 15 ماہ اور 6 دن جیل میں گزارے اور 2 ہفتے کا وقت مانگا تھا وہ جمع کروا دیے. 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے ایک گفتگو نہیں میں کر سکا لیکن وہ ضروری ہے. 2 درخواستیں جمع ہو گئی ہیں اور کو ورزش کے لیے ڈمپل کا جوڑا فراہم کرنے سے متعلق تھی. دوسری درخواست عمران خان سے بینک سٹیٹمنٹ کے لیے لیٹر پر دستخط کرانے سے متعلق تھی. دونوں درخواست پر جیل مینول کے مطابق عمل درآمد کی ہدایت کر دی ہے اور یہاں اپنا جیل مینول کے خلاف قرار دیتے ہوئے اجازت دینے سے نہیں, بینک سٹیٹمنٹ کی دستاویز بھی جیل حکام نے روک دی ہیں. آخر میں نجم سیٹھی کے حوالے سے جو باتیں انہوں نے کی ہیں بشرا بی بی صاحبہ کے بارے میں, دیکھیں بشرا بی بی روحانیت پہ یقین رکھتی ہیں, میں بھی روحانیت پہ, اور میں کئی دفعہ ان سے ملا ہوں. وہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہے, نیک اور پاک باز خاتون ہے. اور یہ الزام لگانا پلانٹیڈ اور اس طرح کی, یعنی آج بندہ پوچھے اگر پلانٹیڈ تھی تو اب تک عمران خان بہت فائدے نہ لے چکے ہوتے. اگر بندہ یہ پوچھے, اگر آپ لوگوں کو یہ باتیں سامنے رکھ کر دیکھیں اور جتنی قربانیاں دے رہی ہیں وہ, یہ حقیقت ہے. بشرا بی بی صاحب نے بہت قربانیاں دی اور سامنے عمران خان ہاتھ سے ہاتھ ملا کر کندھے سے کندھا ملا کر چلی ہیں اور اس تکلیف اور مشکل کے وقت میں ہمیشہ ساتھ کھڑی رہی ہیں. تو یہ گھر اجاڑنے کا ٹھیکہ کب سے لے لیا نجم سیٹھی صاحب آپ نے؟ معافی مانگنی چاہیے آپ کو. خدا را کل آپ کی فیملی کے بارے میں اس طرح کی باتیں کریں تو اچھا لگتا ہے؟ آپ کون ہوتے ہیں؟ یور رائٹ آف لبرٹی اینڈ ویئر دی نوز آف ادر اسٹارٹ. مجھے بڑا دکھ ہوا, میں نے اتنی سخت زبان میں آج تک کبھی نجم سیٹھی صاحب کے حوالے سے بات نہیں کی. میرا ان سے اختلاف ہے کئی معاملات میں, لیکن اس میں انہیں معافی مانگنی چاہیے. سارے مسئلے میں میرا مطالبہ ہے ان سے کہ آپ بلا وجہ یعنی کس یعنی آپ کون, چڑیا اور کوے کون ہے آپ کے پاس؟ وہی لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ چلا رہے ہیں وہ. یعنی اس کا مطلب ہے نجم سیٹھی آج اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے جو وقت پہ کبھی اسٹیبلشمنٹ سے نہیں کھیلا. آج کیا مقصد ہے آپ کا؟ آپ کو کیا ایسی جھوٹی بات پہ یقین کرنا چاہیے تھا؟ بالکل نہیں کرنا چاہیے تھا. نجم سیٹھی صاحب آپ نے بڑی زیادتی کی ہے سارے مسئلے کے اندر. یعنی مجھے بڑی خوف اور دقت ہوئی ہے آپ کے حوالے سے. کیا مفروضوں میں بات کر رہے ہیں؟ اگر لوگ آپ کو سنتی ہیں آپ کی ویورشپ کیا حال رہ گیا آپ کو؟ یعنی اب صرف دیکھنا یہ ہے کہ کارڈ سارے ختم ہو گئے ہیں. جو عمران خان کا نکلا سارے, یعنی وہ کتنا گندہ رکھنا ہے انہیں سمجھ نہیں آ رہی. ورنہ تو ہمیشہ یہی ہے, اسٹیبلشمنٹ باہر نکالتی ہے پھر لے آتی ہے, نکالتی ہے پھر لے آتی ہے لوگوں کو. لیکن عمران خان ان کی توقع کے خلاف ایک ایسا شخص نکلا ہے جو کھڑا ہو گیا, جو اس نظام کے سامنے کھڑا ہو گیا. یاد رکھیے گا جو بات میں کر رہا ہوں آپ کے سامنے, اور یہ بڑی بات ہے, یہ چھوٹی بات نہیں ہے. عمران خان نے ٹکر اور آپ دیکھیں نہیں بڑی وضاحت اور صفائی ہے ہر کام کے اندر. وہ جو عمران خان بات کر رہا ہے وہ لوگ مانتے بھی ہیں. جو اب اس میں فائدہ لینا چاہتا ہے وہ خود دیکھیں. جو بات دیکھیں کچھ ہوتے ہیں بادشاہ گر, عمران خان بادشاہ گر ہیں اور وہ کئی ایسے ہوتے ہیں جو سونے کے ساتھ مس ہوتے ہیں تو سونے کا ہو جاتے ہیں. ان کی بہت سی چیزوں پہ اختلاف رہے گا, ہوگا. میں بحیثیت انسان اور بحیثیت صاف انسان اور ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر کے طور پر عمران خان کو سمجھتا ہے. وہ سیاسی اس طرز کے نہیں ہیں, یا تو اس طرز کا سیاسی ہو جائے. اور پاکستان کو اگر آپ واقعی آگے لے کے جانا چاہتے ہیں آپ کو تو برطانوی طریقہ کار سے, حالانکہ وہ آپ کے پاس ہو کے گئے, راج کر کے گئے, اسی سٹائل میں آ جائیں. وہاں لوگوں کو دیکھیں کتنی آسانی ہیں, آسائشیں ہیں. وہاں اس طرح انٹرفیئرنس نہیں ہے جو اس طرح پاکستان کے اندر انٹرفیئرنس ہے. جیل کے اندر کیا ہو رہا ہے اندازہ لگائیں, کتنی مشکلیں, دقتیں, پریشانیاں, سارا کچھ. اور آپ کیا دیکھنا چاہیں گے؟ اور کیا دیکھنا چاہیں گے؟ اور کچھ نہیں. آپ نے اور آگے کیا دیکھنا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان لوگوں کو کہ جو عمران خان کے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہیں, بشرا بی بی کے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہیں. معافی نہیں ہونی چاہیے ان لوگوں کی. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.